अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूहियत 10 और मैं हूँ आयशा। क्या हाल चाल हैं आपके? और मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। यार आज मुझे टेंशन हो रही है यार, मैचिंग नहीं हो रही है ना। बस मैच कर दिया मैंने और सोच रही थी कि कुछ और होता, कुछ गोटे वाला जो है दुपट्टा पर। चलिए जी ठीक है। तो अच्छा ये होता है ख़वातीन है ना, पूरा हम लोग जब तैयार हो जाती हैं तो फिर हमें टेंशन होती है यार कुछ ना कुछ मिसिंग है, कुछ लिपस्टिक रह गई है। तो बहरहाल लिपस्टिक तो जो भी लगाई लगाई, लेकिन ये जो फ़िक्र है दुपट्टा जो है, दुपट्टा भी मैचिंग होना बहुत ज़रूरी है। और आजकल तो फ़ैशन में इन है, जो दिल चाहे दुपट्टा कर लो, कैरी कर लो। तो कैसे हैं आप लोग? कैसे गुजरी आप लोगों की छुट्टियाँ ये बताएं। अच्छा मेरा वीकेंड मैंने कहा था बहुत बिजी गुजरा इस मरतबा, बहुत बहुत बहुत, और खूब फंक्शन खाए मैंने और खूब तैयारियां शियारियां की। अच्छा लोग मुझे कहते हैं यार जब तुम टीवी पे बैठी होती हो, मॉर्निंग शो कर रही होती यार, उस वक्त तुम ज़्यादा अच्छी नहीं लग रही होती। तो मैं कहती हूँ यार ये सारा ना कैमरे का कमाल है। नहीं तो वही आयशा हूँ जो मैं रूटीन वाइज दिखती हूँ। और रूटीन वाइज ये है कि बहुत सिंपल दिखती हूँ, और जब मैं आती हूँ यहाँ शो करती हूँ तो फिर थोड़ा सा टिप टाप हो जाती है, कुछ अपने पर फोकस कर लेती हूँ। तो मैंने कहा ऐसे चलता रहता। खैर बहरहाल खूब इंजॉय किया और खूब थकावटें हुई और खूब पेट ख़राब हुआ, ना पूछें ना पूछें। वो जो बाहर के खाने खाए, वो जो बाहर के खाने खाए, तो आज सुबह नाश्ता मुझसे बिल्कुल नहीं हो रहा था। और यही होता है जब हम शादियों पे जाते हैं, इवेंट्स पे जाते हैं, और वहाँ जो है मज़े मज़े के खाने। वैसे तो मैं भी पकाती हूँ लेकिन मैं फीके खाने बहुत ज़्यादा पकाती हूँ, तो मैं हमेशा अपना ख्याल रखती हूँ। जब बदएहतियातियाँ हो जाती है, बेएहतियातियाँ हो जाती हैं, तो फिर यही हाल होता है, फिर कुछ भी नहीं खाया जाता। और आज मेरे साथ भी यही हुआ। सुबह सुबह मॉर्निंग में एक चाय का कप भी नहीं पिया, क्योंकि कुछ गला भी ख़राब हो गया। ठंडी जो चीज़ें हैं, मशरूबात वहाँ मैंने पिए। और हाल ये है जब मौसम बदल रहा होता है ना, तो यार उस वक्त एहतियात ज़रूरी होती है। लेकिन हम लोग सब कुछ भूल जाते हैं शादियों में, तकरीबात में, और बस जो दिल चाह खाया। अच्छा अब मज़े की बात यह है, मौसम की बात हो रही है, तो जैसे जैसे मौसम बदल रहा है, ये बहार का मौसम जिसे कहते हैं, जब मिड मार्च की बात करते हैं, मार्च की बात करते हैं, तो बहार का मौसम स्टार्ट हो चुका है। और हर तरफ एक तो मौसम चेंज हुआ, ठंडी हवाएं चल रही हैं, और दोपहर को तो आपके सामने है थोड़ी धूप भी पड़ जाती है, लेकिन इवनिंग जो है बहुत ठंडा सा मौसम होता है। और समझ नहीं आता यार क्या आउटफिट पहना जाए। कुछ ऐसा मौसम हो गया, लॉन नहीं पहनी जा सकती क्योंकि जनाब गर्मियाँ भी नहीं आए। और ये मिड वाला जो मौसम है ना, इसमें हम लोग थोड़ा परेशान हो जाते हैं। और मिड वाला मौसम ही तो एंजॉय करने का होता है, जिसमें जश्न बहारा का आगाज़ हो जाता है। और कुछ ऐसा ही सिलसिला मुल्तान में होने जा रहा है। इस हवाले से हम बात करते हैं। हमारे साथ गेस्ट तशरीफ़ फरमा है, हमारे साथ एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल है मुज़म्मा कसरानी साहब। वेलकम, खुश आमदीद। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। अभी क्या कहूँ, फूलों की तरह हंसते रहे, मुस्कुराते रहे। ऐसा ही है, कुछ मौसम ऐसा ही तो है। वाकई ऐसे मौसम का बड़ा असर पड़ता है। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। और वैसे भी आप जश्न बहारा का इंतज़ाम संभाल रहे हैं, और फूल और कलियां हर जगह नज़र आएंगे, तो बस इसी मसरूफियत में हाँ लगता जी, है हाँ जी, कि बस ऐसे बंदे ही। की तबीयत जो है वो ठंडी हो जाती है ना, कूल हो जाता है बंदा, वाकई कूल हो जाता है हशाश बंदा। बशाश। हशाश बशाश। बहार जब आती है तो लोगों के चेहरों पे भी तो बहार आनी चाहिए ना। हाँ बिल्कुल, नो डाउट नो डाउट। तो ये बहुत ज़रूरी है बहार। अच्छी सी बातें करें यार, बहार ही बहार आ जाएगी। और वाकई ये जो फूल होते हैं, ये इनको देख कर जो है आँखें ठंडक आती है ना। हाँ, तरोताज़गी भी आती है यार। बड़े लफ्ज़ सोचने पड़ते हैं मुझे, कहाँ से लेकर आने पड़ते हैं। अच्छा जी आगे चलते हैं, और अगले हमारे जो मेहमान हैं उनका तारुफ़ कराना ज़रूरी समझती हूँ। हमारे साथ हैं इकबाल शाह बुखारी साहब हैं, जो कि डिस्ट्रिक्ट मीडिया कोऑर्डिनेटर हैं तहरीक इंसाफ मुल्तान के, नायब सदर हैं सिविल सोसाइटी फोरम मुल्तान के। वेलकम, खुश आमदीद। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? आपकी तबीयत कैसी है ये जी बताएं। जी अल्हम्दुलिल्लाह, जी बिल्कुल ठीक। वाकई मौसम का असर है, जैसे जिस तरह का मौसम है, ना गर्मी है ना सर्दी है, ये मिड वाला मौसम बड़ा मज़े का होता है। जी जी बिल्कुल। थैंक यू, आप लोग जी तशरीफ़ जी लाए, बहुत सारी बातें होंगी। तो बात करते हैं मुज़म्मा आप साहब आपसे, और आपसे जानते हैं क्या कर रहे हैं मुल्तान वालों के लिए, बताएं। कुछ नया करने का सोचा है इस दफ़ा। अच्छा एक तो कोविड आया पिछले, उसमें तो 2020 में कुछ भी नहीं हुआ, नहीं हुआ, कुछ भी नहीं कोविड की किया। वजह से। कोविड ने टेंशन, लॉकडाउन की फ़िज़ा, और अजीब सा रहा, बीमारियों वाला मैं कहती हूँ ये साल है। तो अब बीमारियां तो अब भी हैं, लेकिन वो जो डर था, वो खौफ था, कुछ कम हो गया। एक तो अल्लाह ताला हमारे सारे हमवतनों के लिए इस साल को सेहत और सलामती का साल बनाए, अल्लाह आमीन। सबकी ज़िंदगियाँ
को अमान रखे, सब पे अपना करम फरमाए। दूसरा ये है कि तब्दीली थोड़ी सी यूँ है कि अब एक तो वैक्सीन आ गई है। अब जब 2019 में कोविड शुरू हुआ था तो सब कुछ नया नया था। बिल्कुल। मतलब हमारे जो हेल्थ की टीम्स हैं, जो डॉक्टर्स हैं, उनको ही नहीं आइडिया था पूरे वर्ल्ड में ही कि ये इसको कैसे टैकल किया जाए। आहिस्ता आहिस्ता फिर इसके SOPs बने, इसको टैकल करने के लिए इस पे तहकीक हुई, रिसर्च हुई, वैक्सीन मार्केट में आई। तो अब तो अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि डॉक्टर्स के जितनी हमारी हेल्थ कम्युनिटी है उनको लग चुकी है, जो हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनको वैक्सीन लग चुकी है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की पॉलिसी के मुताबिक। और अब जो 60 ईयर से अबव जो बुज़ुर्ग हैं हमारे, उनको लगना शुरू हो गई है। अब उनको भी ऑलमोस्ट लग गई है या लग रही है साथ साथ। अब चूँकि मार्केट एक तो आ गई है, दूसरा कुछ हम अवेयर भी बहुत ज़्यादा हो गए हैं। हमने SOPs का ख्याल रखना शुरू कर दिए, मास्क से लेकर हैंड सैनिटाइज करने तक, और वो जो एक सोशल डिस्टेंस है उसको मेंटेन करने तक। तो अब बेहतरी है, बहुत ज़्यादा है ना। बेहतरी है। पार्क बंद हो गए, हम लोग तरस गए थे यार, बच्चों को पार्क में ले जाते और बच्चे बड़ा एंजॉय करते, तो यार कोई जगह नहीं रह गई एंटरटेनमेंट के लिए। हाँ, वही ना, देखें खौफ की फ़ज़ा थी। पिछले साल तो खौफ की फ़ज़ा थी ना, बाज़ार लॉकडाउन था, बाज़ार बंद थे, मतलब ऐसे था जैसे कर्फ्यू का समा, जैसे वबा फूट पड़ी है, वो था भी ऐसा ही। तो अब वो एक तो खौफ आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो गया है। कुछ फिर हमारी जो लिविंग स्टाइल है उसको भी हमने बदला है। हमने कुछ केयर करना शुरू कर दिए, सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना शुरू कर दिए है। और अब हमें दिल को ये तसल्ली भी है कि अब वैक्सीन भी मार्केट में है और इसकी क्यों ट्रीटमेंट भी अब ज़ाहिर है अब हम कर सकते हैं बेहतर तरीके से, पहले से ज़्यादा। ठीक है। अच्छा, लेकिन बात यही है कि अल्लाह ताला पर यकीन और भरोसा जो है वो जितना मजबूत हो जाता है उतना ही ज़्यादा जो है वो डर जो है, खौफ कुछ कम हो जाता है। आप ये मानते हैं? बिल्कुल बिल्कुल। तो ये चीज़ें होती हैं, अल्लाह ताला की रहमत सबसे पहले। बिल्कुल बिल्कुल, बेशक। इस पर मज़ीद बात करते हैं और हमारे साथ बादशाह साहब हैं, उनसे भी बात करते हैं। और आप सिविल सोसाइटी फोरम मुल्तान के अहदेदार हैं। आपकी तंजीम अवामी मसाइल की निशानदेही किस तरह कर रही है, कुछ इस हवाले से हमें बताइए, और इक़दामात क्या क्या उठा रहे हैं ये भी बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अय्याका नअबुदु व अय्याका नस्तईन। शुक्रिया आपका कि आपने अपने इस प्रोग्राम में मदऊ किया। हमारी सिविल सोसाइटी फोरम जो तंजीम है वो अपनी मदद आपके तहत चल रही है। इसको हमारे दोस्त शाहिद अंसारी साहब और डॉक्टर इरफान प्राचा साहब इसको लीड कर रहे हैं। तो हमारी तंजीम मुख्तलिफ सेमिनार्स कराती है, ठीक है, आवाम में शऊर उजागर करने के लिए, आगाही के लिए। इस तरह भी सड़क पर कचरा नहीं फेंकना, या कोरोना की सूरत हाल में आपने मास्क लगाना है, सोशल डिस्टेंस रखना है, हैंड सैनिटाइज करना है। तो इसके अलावा मतलब मुख्तलिफ जो हमारे त्यौहार होते हैं उनको सेलिब्रेट करते हैं। ठीक, गुड, ज़बरदस्त। अच्छा, क्या चीज़ है जो लगता है लोगों में इस चीज़ का शऊर देने की ज़रूरत है? क्या चीज़ पर फोकस है आप लोगों का? आप समझते हैं अभी भी लोगों को ये अंदाज़ा नहीं है? एक तो ट्रैफिक की तो बात मैं करती ही रहती हूँ यार, ट्रैफिक कवानीन को तो हम भूल ही जाते हैं कि ट्रैफिक कवानीन भी हैं। इस हवाले से शऊर और आगाही बहुत ही ज़रूरी है। और इसके अलावा सफाई की बात भी सही कर रहे हैं, कुछ खाया रैपर फेंक दिया और अपना ही मुल्क, अपना ही शहर जो है गंदा कर देते हैं हम लोग। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिस पे लोगों को शऊर देने की ज़रूरत है। तालीम याफ्ता तो हैं लेकिन शऊर एक अलग चीज़ है। क्या कहेंगे आप इस हवाले से? सबसे पहले सबको अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास करना चाहिए, नो डाउट, कि हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है एज ए सिटीज़न, या हम एज ए पाकिस्तानी हैं यहाँ पर रह रहे हैं, कि हमारे क्या मतलब कि हमें करना चाहिए मुल्क, कौम और सफाई और सेहत के हवाले से। तो इस चीज़ को फोकस करना चाहिए। ठीक, बिल्कुल। घर साफ जिस तरह हम रखते हैं उसी तरह अपने शहर को, अपने इलाके को, अपने गलियों को, मोहल्ले को और पार्क स्पेशल कहूँगी तो उसको भी तो वैसे रखना है। तो ये सारी चीज़ें हमारी सेहत से जुड़ी हुई हैं। अच्छा, सुना है कि आप PTI जो है सोशल मीडिया में एक आपका नाम है, नाम भी रखते हैं, तो बताइए किस तरह वर्कआउट कर रहे हैं आप सोशल मीडिया पर? जी, मैं तकरीबन 11-12 साल से सोशल मीडिया पे काम कर रहा हूँ तहरीक इंसाफ के लिए, और वज़ीर आज़म इमरान खान के शुक्रिया भी अदा किया है पिछले दिनों वज़ीर आज़म जी साहब। बिल्कुल ऐसे ही। ये हमारे लिए बड़ी एजाज़ की बात है कि प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि हम उनके बाजू हैं, हम समझते हैं। तो क्योंकि मेरी सोच है एक आम आदमी को हकूक़ दिलवाने की
اور اوپر لے جانے کی ہے. پرائم منسٹر کی بھی یہی سوچ ہے. تو اس کو دیکھتے ہوئے ہم وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں اور دن رات ہم سٹرگل کر رہے ہیں کہ ہم نے جو عوام کے بنیادی حقوق ہیں ان کو ہم نے دلوانا ہے اور پسے ہوئے طبقے کو اوپر لے کر آنا. اچھا، سوشل میڈیا ٹیم تو ہر طرف سے ورک کر رہی ہے، ہر جماعت نے اپنی ٹیم رکھی ہے اور ہر جماعت اپنے ہی کام کر رہی ہے، اپنے قائد کے لیے ورک آؤٹ کر رہے ہیں. لیکن یہاں بات ہے کہ کس طرح پازیٹیو وے میں کام کرنا ہے. ایک نیگیٹو وے آپ کے سامنے ہے کہ لوگ جو ہے دوسروں کی پرسنالٹیز پر جو ہے دوسروں کی میں کہتی ہوں کہ پرسنل ہو جاتے ہیں بعض میٹر میں، اور جو ہے جو پوسٹ کی جاتی ہے تو بہت مجھے برا لگتا ہے بعض ٹائم اس طرح پرسنل ہو جانا. تو آپ لوگ کس طرح ورک کر رہے ہیں، کس چیز کو لے کر چل رہے ہیں؟ میں ہمیشہ اپنے دوستوں کو کہتا ہوں کہ ایک تہذیب کے دائرے میں آپ سوشل میڈیا پہ آئیں اور نیگیٹو چیز کو پروموٹ نہیں کریں، پازیٹیو چیزوں کو. یا ہم تو صرف اپنے پرائم منسٹر عمران خان کی جو مطلب کہ ان کے ترقیاتی جو اقدامات ہیں یا جو ان کی ملک کے لیے بہتر اقدامات ان کو ہم پروموٹ کرتے ہیں، اور مطلب کہ جو نیگیٹو جو ملک دشمن عناصر کی ایکٹیویٹیز ہیں ان کو ہم نشاندہی کرتے ہیں، مطلب ایک تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے. بالکل. تو تہذیب بہت ضروری ہے، مطلب کہ جو غیر ضروری چیزیں نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک. اچھا، موجودہ مہنگائی اور عوام کی پریشانیاں جو ہیں جو کہ کم نہیں ہو رہے، اس کے لیے کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، آپ کیا بتائیں؟ بدقسمتی سے چند دہائیوں سے سابقہ حکمرانوں نے ہمارے پاکستانی وسائل کو اور قومی دولت کو بہت لوٹا ہے، تو جس کا اثر آج بھی عام آدمی پر ہو رہا ہے. تو اس سلسلے میں انشاءاللہ ہمارے حکومت کافی اقدامات کر رہی ہے کہ بیرونی ہمارے قرضے ہیں ان کی واپسی ہے، اور ٹیکسز لگے ہوئے ہیں یہ عارضی ہیں اور عارضی بحران ہے، انشاءاللہ بہترین ہو جائیں گے سارے. ٹھیک ہے. اور آپ اپنے وزیر اعظم عمران خان سے کتنے پر امید ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں انشاءاللہ، کیونکہ اب دیکھ لیں کہ موجودہ جو اعتماد کا گورنمنٹ پرائم منسٹر نے ووٹ لیا ہے، تو ایک ہمیں مطلب کہ عارضی بحران تو ہے پچھلی حکومتوں کے غلط اقدامات کی وجہ سے، لوگ بہت ان سے نالاں ہیں. اس کی موجودہ تھوڑا سخت حالات ہونے کے باوجود بھی پرائم منسٹر عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، تو عوام کو مطلب کہ ایک امید کی کرن نظر آتی ہے عمران خان میں، اور اس وجہ سے وہ ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ سروائیو کر لیں گے. ٹھیک ہے. قمر زمان صاحب، آپ کی طرف آتے ہیں، آپ سے جانتے ہیں اسپرنگ فیسٹیول کی بات ہو رہی ہے، ہونے جا رہا ہے ملتان میں، کب ہونے جا رہا ہے، اور جنوبی پنجاب میں لوک ورثہ کے نام سے بھی اس کو اس مرتبہ انٹروڈیوس کرایا جا رہا ہے. کچھ بتائیے اس حوالے سے. اس دفعہ ہمارا آئیڈیا تھوڑا سا نیا کرنے کا تھا. کچھ ہمارا خیال تھا کہ پہلے جو کچھ ہوتا ہے اس سے کوئی یونیک کیا جائے، تو ہم نے سوچا کہ میلہ سجایا جائے. ٹھیک ہے. اور میلہ بھی ایسا جس میں ہمارے ورثے کے، ہماری ثقافت کے رنگ جھلکیں، لوگوں کو خوشیاں بھی ہم دے سکیں، لوگوں کو مسکراہٹیں بھی ہم دے سکیں، اور لوگوں کو اب پھولوں کے رنگ بھی دکھا سکیں. تو اب پھر ہم نے سوچا کہ میلہ سجائیں اور رنگ جمائیں. واہ جی، زبردست. تو پہلا جنوبی پنجاب لوک ورثہ میلہ نام ہم نے رکھا. جشن بہاراں کا یہ سلسلہ ہے. ٹھیک ہے. جشن بہاراں ہمارا شروع ہو گیا 10 تاریخ سے شروع ہونے جا رہا ہے، جس میں سپورٹس کے کچھ ایونٹس ہیں اور اس طرح کی باقی چیزیں ہیں. لیکن ہمارا جو ایک فیملی فنکشنز ہے وہ 2 دن کا ہم نے رکھا ہے. 14 اور 15 تاریخ کو ہم نے رکھا ہے قاسم باغ میں. ٹھیک ہے. تو قلعہ بھی سجے گا. حضرت بہاؤالدین زکریا اور حضرت شاہ رکن عالم کے جو مزار ہیں وہاں، ان کو بھی ہم نے سوچا ہے کہ سجائیں. زبردست. اور ساتھ ساتھ وہاں پہ ایک سٹیج لگائیں اور اس سٹیج پہ پھر لوگوں کے چہروں پہ مسکراہٹیں بکھیریں. ہاں، یعنی پرفارمنس ہوگی باقاعدہ، وہاں جو ہے کلچر دکھایا جائے گا، اپنا ورثہ یہاں کا جو ہے وہ دکھایا جائے گا. اور یہاں کے تو ڈرامیٹک ٹائپ ہے یہاں. اس میں میں آپ کو بتا دیتا ہوں، جنوبی پنجاب کا چونکہ اس میں ہم نے ایک ٹچ دیا ہے، تو اس میں ہمارے پیویلینز ہوں گے ڈیفرنٹ.
उसमें कल्चर होगा, बहावलपुर का चोलिस्तान का कल्चर होगा, एक जो हमारा पवेलियन होगा उसमें डेरा गाजी खान का बलोच कल्चर होगा, मुल्तान का कल्चर तो फिर होगा ही होगा, ब्लू पॉटरी है, मुल्तान के रंग हैं, मुल्तान के दस्तकार हैं, उनको हमने हौसला अफजाई के लिए दस्तकार बुलाए हुए हैं। अब मतलब हमारा ये भी एक फोकस था बड़ा कि हमारे जो दस्तकार हैं यहाँ पे उनका जो मुनाफा है वो मिडल मैन ले जाता है, तो उनको हमने फैसिलिटेट करने के लिए, उनको रिकग्नाइज़ करने के लिए उनकी एफ़र्ट्स को, और उनकी जो एफ़र्ट्स को दुनिया में रोशनास कराने के लिए उसकी ओरिजिनल शक्ल में, तो हम कोशिश कर रहे हैं कि उनको लेके आएँ और साथ साथ आप लोगों को भी दिखाएं कि हमारा दस्तकार जो है वो क्या कर रहा है। बिल्कुल बिल्कुल, ये ज़रूरी है। अच्छा, ये स्पेशल बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। हाँ जी, हमने तो अपने बचपन में ये देखा, और स्पेशल अगर हम जाते हैं तो पीटीवी एक वाहिद चैनल था जहाँ के हर तरह के वर्षे को दिखाया जाता, हर इलाके का। तो यहाँ जब हम बच्चों की बात करते हैं तो उनको तो पता ही नहीं है कि मैं बताता हूँ। हाँ, बच्चों के लिए हमने अपने बचपन में जो कुछ देखा था वो हमारे बच्चे नहीं देख पा रहे। हमारे बच्चे नहीं देख पा रहे कि हम कौन सी गेम्स खेलते थे, हमारे बच्चों को नहीं पता चरखा क्या है, हमारे बच्चे उस मधानी से वाकिफ नहीं है, बर्तन बन रहे होते मिट्टी के बर्तन मधानी से वाकिफ नहीं है जिसमें मक्खन बनता था, बच्चों ने नहीं देखा हुआ। हम बच्चों को वो दिखाएंगे, हम बच्चों को अपना वो जो हट्स बनते थे हमारे, झोंपड़ियाँ बाद में तो बिजली वाली आ गई थी, मधानी मुझे याद है, मेरी नानी अम्मा जो बैठती थी पता नहीं रस्सी यहाँ कैसे खींच रही होती थी, मुझे तो वो सब हम दिखाएंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल, ज़बरदस्त ज़बरदस्त, रिमाइंड करवाएंगे। अच्छा इकबाल साहब, क्या कहना चाहेंगे? आप लोग जो है यूथ यूथ यकीनन आपकी जो है टीम का हिस्सा भी है और सोशल मीडिया पे वर्कआउट भी कर रही है, तो कितना संभल कर काम करने की ज़रूरत है, आप क्या समझते हैं? देखिए, गुजारिश ये है कि हमारी यूथ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के लिए बेलौस खड़ी है, क्योंकि जो माजी में जो थोड़ी अग्रेसिव होती है हमारी यूथ में, ये जानना चाहते हैं। हाँ जी, बिल्कुल, क्योंकि वो पढ़ा लिखा जो नौजवान है वो अंदरूनी हालात और बैरूनी हालात से वाकिफ़ है। पाकिस्तान जो पहले हुकूमतों ने क्या किया है और मौजूदा हुकूमतों ने क्या किया है। इस वक्त महंगाई है, थोड़ा सा क्राइसिस हैं कोरोना की वजह से, तो उसके बावजूद ही होपफुल हैं कि इंशाल्लाह अच्छा वक्त ज़रूर आना है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हमारे ऑनेस्ट प्राइम मिनिस्टर हैं, तो वो सिर्फ मुल्क और कौम के लिए सोच रहे हैं। सिर्फ इसी काज के ऊपर हमारी यूथ जो है ना प्राइम मिनिस्टर और हुकूमत के शाना बशाना खड़ी है। थैंक यू, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आप एक मरतबा फिर। और मुल्तान में स्प्रिंग फेस्टिवल होने जा रहा है, एक नए और अलग तरीके से होने जा रहा है। और मैं याद कर रही थी अपने बचपन के मेले ठेले, शायद मैंने इतने नहीं देखे क्योंकि ज़्यादातर बाहर रही हूँ। जब भी यहाँ मौका मिला तो मेरी और हमारी सब बहन भाइयों की ख्वाहिश होती थी यार नाना अब्बू लेके जाते थे, मेरे खूब इंजॉय करते थे। अच्छा कमर ज़मान साहब, आपसे जानते हैं, आपने भी इंजॉय किए बचपन में मेले ठेले? बचपन में जो मेले लगा करते थे उनका रंग ही और होता था। मैं बताता हूँ आपको, प्योर कल्चरल इवेंट होते थे हमारे। मिठाइयों की दुकानें होती थी, खिलौनों की दुकानें होती थी, स्टॉल लगे होते थे। अब वो सारे रंग जो है ना वो मद्धम पड़ गए हैं। तो हमने यही सोचा है कि अब वो जो एक पुराना कल्चर था पंजाब का, हमारे देहाती इलाके का, हमारे गाँव का माहौल, वो हम बच्चों को दिखाएं, ख़वातीन को दिखाएं और इस नई नस्ल को भी दिखाएं, और साथ में उनके लिए एक तफरीह का सामान भी। अच्छा, इसमें स्कूल और कॉलेजेस का क्या है, स्टूडेंट हैं इसमें, क्या उनका ताउन है क्या? जी बिल्कुल, उनसे हमने बात की हुई है। जो प्राइवेट इदारे हमारे हैं उनके जो बेस्ट परफॉर्मेंसेस हैं उनको भी हम इंक्लूड करेंगे इंशाल्लाह, उनसे भी हमारी बातचीत चल रही है। ठीक है, क्योंकि बच्चे बहुत प्यारे जो हैं आर्ट मेकर होते हैं, और जब जितने बच्चे एंजॉय कर रहे होते हैं या सजा रहे होते हैं मेले को, तो इतना शायद कोई और भी नहीं, उनके जहन में जितने आइडियाज़ होते हैं तो बंदा हैरान हो जाता है। बच्चों को दिखाएंगे हम, पुतली तमाशा भी दिखाएंगे, कार्टून कैरेक्टर भी दिखाएंगे, मैजिक शो भी दिखाएंगे, जादू के जो हमारा जादूगर आएगा वो बच्चों को जादू भी दिखाएगा।
اور بچوں کے انٹرٹینمنٹ کے سٹالز بھی ہوں گے، کھانے پینے کی اور بہت ساری چیزیں. اچھا یہ تو ہو گیا بچوں کے لیے. اب خواتین کے لیے کس طرح کے سٹال ہوں گے؟ خواتین کے لیے جیسے میں نے عرض کیا بینگلز کے سٹالز ہوں گے، مہندی کے سٹالز ہوں گے، اور اس طرح کے آرنامنٹل جو ہماری لوکل دستکاری ہے، جیولری بھی ہوگی اور کپڑے جو ہیں، ڈریسز جو ہمارے لوکل دستکار جیسے دوپٹے ہیں، کشیدہ کاری کے لیے وہ ساری چیزیں ہو گئے. جی بالکل بالکل، وہ جو ہمارے لوکل فنکار بناتے ہیں وہ بھی ہوں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اور سریکی کی ساری چیزیں، اجرک بھی ہوگی، اور اس کے علاوہ کون کون سی چیزیں ہوتی ہیں؟ بلو پوٹری ہوگی، مانومنٹس ہمارے جو ہیں، پنکھا دیکھیں آپ. جی بالکل بالکل بالکل، دستکاری. جب لائٹ نہیں ہوتی اب تو ہے نہیں، گھروں میں نظر ہی نہیں آتے وہ پنکھے جو پہلے. اب بس تھوڑا ڈیجیٹائز ہو گئے ہیں، ماڈرن ہو گیا ہے ہمارا سسٹم، ماڈرن، ہمارا ماحول ہمارے گھروں میں جدید ہو. میں 26 استعمال ہوتی ہے، وہ باقاعدہ میکنگ کرتے ہوئے دکھائیں گے. بالکل وہ ساری چیزیں ہوں گی انشاءاللہ. صحیح. تو یہ ساری چیزیں، اور اس میں مٹی کے برتن، یار مٹی کے برتن بہت زیادہ اٹریکٹ کرتے ہیں. کتنا مشکل ہے اس کو بنانا، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں. کھانا بڑا مزے کا بنتا ہے مٹی کی ہانڈی میں جو بنتا ہے کھانا، اس کا کمپیریزن ہی نہیں ہے آج اسٹیل کے جو یا ہمارے دوسرے سٹین لیس اسٹیل کے برتن ہیں ان میں جو پکنے والا کھانا ہے اس کا کوئی. اچھا یہ تو ہو گیا سب ارینجمنٹ. اب آپ وہاں کس اس میں نظر آئیں گے کلچر میں تو یہی جاننا چاہتی ہوں. دھوتی اور کیا کیا نظر آئے گی، کس طرح نظر آئے گی؟ آپ نے کیا سوچ رکھا ہے؟ ہم تو اپنا جو شلوار قمیص ہے پاکستانی ڈریس، ہمارا پنجاب کا یا پاکستانی جو ڈریس ہے قومی شلوار قمیض، ہم تو اس میں ہوں گے. ہمارے فنکار جو ہوں گے وہ بھی آپ کو وہ مختلف دیہاتوں کا، مختلف علاقوں کا جو کلچر ہے اس سے آپ کو روشناس کرائیں گے. ٹھیک ہے. زبردست زبردست. یعنی ایک مزے کا فیسٹیول ہونے جا رہا ہے جو جہاں بھی دیکھ رہے ہیں ملتان میں، ملتان سے باہر، تو آپ آئیں اور انجوائے کریں اس فیسٹیول کو 14 اور 15 مارچ کو. اور یہ آگے بھی جا سکتا ہے، ضروری نہیں کہ صرف 2 دن تک ہو، کیونکہ جو انٹرٹینمنٹ کی چیزیں آپ بتا رہے ہو اتنی زیادہ ہیں کہ دیکھنے میں ٹائم لگے گا، وقت لگے گا. ٹھیک ہے. کھانے ہیں، سٹال ہیں. اچھا اس میں سیکیورٹی اور اس کے علاوہ SOPs کا کتنا خیال رکھا جائے گا؟ کیونکہ کووڈ تو ہے، ہم مجمع کو جمع نہیں کر پاتے. اس میں یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. کووڈ کے جو SOPs ہیں ان کا خیال رکھا جائے گا. ہماری جو چیئرز ہیں ڈسٹنس پہ لگائی جائیں گی. انٹرنس مختلف گیٹ ہیں ہمارے اسٹیڈیم ہم نے رکھا اس لیے کہ سینیٹائز کیا جائے گا. ہمارے جو گلوز ہیں وہ بھی ان کو ہم پہنائیں گے، جو آئیں گے ان کو بھی ایک پابندی لگائیں گے ہم کہ گلوز پہن کے آئیں، ماسک پہن کے آئیں. تو کووڈ کے جتنے SOPs ہیں ان کا انشاءاللہ پورا خیال رکھا جائے گا. ٹھیک ہے. اور یہ جو دیکھنے والے آ رہے ہیں تو ان کو بھی اس بات کا خیال رکھنا ہے. سارے کووڈ ابھی ہے ہمارے درمیان میں اور آپ کے سامنے ہے. PSL جو ہے 6 ہمارا رک گیا کووڈ کی ہی وجہ سے، تو یہ انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے. ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی. تو ہم بہت زیادہ لمٹ ہو گئے، نہیں کوئی نہیں ان کا کیئر پوری کی جائے گی انشاءاللہ. کووڈ کے SOPs کا پورا خیال رکھا جائے گا. تو یہ ضروری ہے. جہاں زیادہ لوگ گیدرنگ میں جمع ہو رہے ہیں تو وہاں جو ہے اس چیز کا خیال رکھنا ہے. تھوڑا ڈسٹینس بھی رکھنا ہے آپ لوگوں نے. انجوائمنٹ تو اپنی جگہ پر ہے، ایسے ہی یار یہ تو کرنا ہے، لیکن یہ بہت ضروری ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. تو بچوں کو لے کر آئیں، بڑے آئیں، بوڑھے سارے آئیں، فیملیز سمیت آئیں، بچے بڑے سارے پوری کی پوری فیملی آئیں انشاءاللہ. تفریح کے سارے مواقع ہوں گے وہاں پہ. ٹھیک ہے. اچھا تو وہاں بیٹھنے کے لیے بھی کچھ ایسا ہے کہ لوگ اگر کوئی ریسٹ کرتا ہے ریلیکسیشن تو وہاں کچھ ایسا ہونا چاہیے؟ جی بالکل بالکل. پورا گراؤنڈ ہے، ساتھ میں ہماری چیئرز ہوں گی، کمفرٹیبل چیئرز ہوں گی. بڑا ایک ایمبینس ہوگا وہاں پہ فیملیز کے لیے. ٹھیک ہے. تو کوئی اجلاس ہونے جا رہا ہے جس میں تمام افسران نے شرکت کرنی ہے؟ میٹنگز ہماری کچھ ہو گئی ہیں اور کچھ میٹنگز ہماری ہونے والی ہیں. آپ کو یہ پروگرام کو حتمی شکل دینے کے بعد ابھی ہم پھر سارے ایڈورٹیزمنٹ بھی ہماری ہو رہی ہے، وہ بھی ہم انشاءاللہ کروانے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو بات یہ ہے کہ فیسٹیول اور اتنے بڑے لیول پر فیسٹیول ارینج کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. ایسے ہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ڈسٹرکٹ انتظامیہ اور ڈویژنل جو انتظامیہ ہماری ہے وہ مل کر پھر سارے ڈپارٹمنٹس کے تعاون سے یہ کر پاتی ہے، اور سارے ڈپارٹمنٹس ہمارے ساتھ اس میں شامل ہیں. گڈ. زبردست. جو ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں. زبردست زبردست. یہ بہت ضروری ہے. اور مین جو ہے وہ سیکیورٹی ہے. ہاں جی. اور ٹریفک پلان. ٹھیک ہے. ٹریفک پلان، کیونکہ یہاں جا کر ٹریفک بلاک ہو جاتے، جتنے زیادہ لوگ ہوں گے، اور وہاں جو ہے یہ بڑا مشکل کام ہے اس کو ارینج کرنا جو ہے. ایسے ہی ہے. تو اس کے لیے ہو گیا ٹریفک پلان ہمارا بن گیا ہے. ٹریفک پلان میں ہمارے جو CTO صاحب ہیں انہوں نے اس کو حتمی شکل دے دی ہے، اور ٹریفک میں کوئی خلل نہیں آئے گا انشاءاللہ.
ٹھیک ہے. اچھا پچھلے سالوں میں اگر آپ کو یاد ہوگا تو زیادہ تر ہمارا ہی جو روڈ ہے، یہ جو ہمارا جہاں آفس ہے، اس کو ہی زیادہ ڈی سی ہاؤس جو ہے یہاں ڈی سی ہاؤس، تو یہاں اس کو زیادہ فوکس کیا گیا تھا. تو اس بار ایسا نہیں ہے. نہیں، سارے جو ہمارے چوک ہیں ان کو بھی ہم ڈیکوریٹ کریں گے، اور صفائی کا ایک بہترین قسم کا انتظام. اللہ صفائی کی جو ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ہے، بڑی اچھی پرفارمنس ہمیشہ ان کی رہی ہے، تو اب بھی وہ چوکس ہیں انشاءاللہ. اور اس ایونٹ پہ بھی آپ کو لگے گا کہ انہوں نے بھی اپنا کام بھرپور طریقے سے انجام دیا ہے. ٹھیک ہے. تو دیکھنے والوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے، کیا کہنا چاہیں گے آپ، کس طرح انوائٹ کرنا چاہیں گے؟ انوائٹ کریں آپ. دیکھنے والوں کا اپنا گھر ہے، اپنا کلچر ہے، اپنا فنکشن، اپنا شہر ہے، سارے آئیں اور اپنا اپنا حصہ ڈالیں. زبردست. اپنا شہر ہے، اپنا ہی جو ہے فنکشن ہے، آئیں اور اپنا اپنا حصہ ڈالیں اپنے طریقے سے. جس طرح انٹرٹینمنٹ بھی ہے یہاں، انٹرٹین بھی ہونا ہے آپ نے. اس کے علاوہ اگر پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنا کوئی بھی ٹیلنٹ ہے اس کو جو ہے لوگوں کے سامنے لا سکتے ہیں. اپنے آپ کو رجسٹر کرانا پڑے گا اگر کوئی آنا چاہتا ہے تو کس طرح سے آئے گا؟ ہمارے ساتھ رابطہ کریں، ہم اسے اگر اس کا کوئی یونیک کانٹینٹ ہوگا تو ہم اسے موقع دیں گے. رجسٹریشن کا کیا پروسیس ہے؟ وہ رابطہ کریں ہمارے ساتھ. میرے آفیسز کھلے ہیں، میں بیٹھا ہوں آفس میں. آئیں، ملاقات کریں اور اپنا آئیڈیا اور اپنا خیال ہمارے ساتھ شیئر کریں. تھینک یو جی، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ تشریف لائے، بہت اچھا لگا. بہت ساری چیزیں، بہت ساری انفارمیشن آپ کو سے جاننے کو ملی. تھینک یو. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر. کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ آج 8 مارچ ہے اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں خواتین کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. وجود زن سے ہے کائنات میں رنگ، اور ہمارے گھر میں بھی یقیناً عورت جو ہے ایک ملکہ کی طرح ہے. عورت ایک زینت ہے، عورت ایک شہزادی ہے، چاہے وہ کسی بھی روپ میں ہو. عورت گھر بناتی ہے، گھر کو سنوارتی ہے، اور چاہتی کیا ہے اس کے بدلے میں؟ صرف عزت چاہتی ہے، صرف محبت چاہتی ہے، صرف توجہ چاہتی ہے، صرف سپیس چاہتی ہے، اور کچھ بھی نہیں چاہتی. تو جی اگر ہم بات کرتے ہیں صرف ہمارے ترقی پذیر ممالک کی نہیں بلکہ ترقی یافتہ ممالک میں بھی خواتین اپنے حقوق کے لیے جنگ لڑ رہی ہیں. آج کے دن خواتین کے حقوق کی آگاہی کا دن ہے اور مناسب کوشش کرنے کا دن ہے کہ انہیں یہ حقوق دیے جائیں. اس پہ ہم بات کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ میں کہتی ہوں قابل فخر خواتین موجود ہیں میرے پروگرام میں، میرے شو میں. میں چاہوں گی ان کا تعارف کرا دوں اور پھر ان سے بات کرتے ہیں. میرے ساتھ بہت ہی ٹیلنٹڈ اور بہت ہی پیاری اور بہت ہی مدبر خاتون میں کہوں گی سبین گل صاحبہ ہیں، جو کہ ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، ممبرز بائی اسمبلی پی ٹی آئی ہیں، سوشل ایکٹیویٹسٹ ہیں. ان کو ویلکم کہیں گے، خوش آمدید کہیں گے. کیسی ہیں سبین؟ بالکل ٹھیک، آپ کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. نہیں، عورت کا دن ہے، تھوڑا جو ہے شکر ہے. سب سے پہلے آپ کو وومن ڈے جو ہے بہت بہت مبارک ہو. بہت. اور آج میں تو ویسے ہی ہر روز ہی چہکتی ہوں، تو آج تو ویسے ہی ہمارا چہکنے کا دن ہے. ہاں بالکل. لیکن پھر بھی کیا ہو گیا ہمیں، شاید کچھ چیزیں کچھ باتیں سوچ کر نا یار تھوڑی سی سنجیدہ ہو گئی ہوں میں. یار پچھلے دنوں میں، پچھلے عرصے میں کچھ ڈیمانڈیں ایسی آئیں جن پہ بہت سارے لوگوں نے اعتراض کیا. اس پہ آج ہم بات کرتے ہیں. ہم لوگ چاہتے کیا ہیں؟ آج ہم نے یہ بھی بتانا ہے اپنے بھائی لوگوں کو، جو ہمارے بھائی بھی ہیں، جو ہمارے باپ بھی ہیں، جو ہمارے بیٹے بھی ہیں، جو ہمارے دوست بھی ہیں، کہ ایک عورت کیا چاہتی ہے. تو آج اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ ایک اور بہت ہی پیاری، بہت ہی ٹیلنٹڈ اور بہت ہی ہارڈ ورکنگ خاتون ہیں، زنیرہ شفق ہیں، سوشل ایکٹیوسٹ ہیں. ویلکم، خوش آمدید. کیسی ہیں آپ؟ بہت شکریہ عائشہ، آپ کو بہت بہت خواتین کا دن مبارک ہو. خیر میں بالکل ٹھیک ہوں. تھینک یو. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. اور ہم بات آج اپنے، ایک تو اس دن کا مقصد تو ہم سب کو پتہ ہے کہ کیوں منایا جا رہا ہے. بات یہ ہے کہ انٹرنیشنل لیول پر یہ دن کیوں منایا جاتا ہے. ہمیں لگتا ہے کہ وہاں کی عورتیں، باہر کی عورتیں جسے ہم کہتے ہیں کہ ترقی یافتہ جو ممالک ہیں وہاں کی عورتیں آزاد ہیں، جابز کر رہی ہیں، اپنی منمانی کی لائف گزار رہی ہیں. ان کو کیا مسئلہ ہو سکتا ہے؟ تو
کیا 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 آپ مجھے بتائیں کہ یار سبین کیا ہر عورت کے مسئلے ایک ہی جیسے ہوتے ہیں؟ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ عائشہ بالکل، اگر آپ دیکھیں نا، عورت جہاں بھی ہے نا وہ عورت ہے، وہ ایک ہی خمیز کا مطلب خمیز سے بنی ہے، اس کی ڈیمانڈس پوری دنیا میں ایک جیسی ہیں، بالکل، کہیں اوپر نیچے چینج ہو سکتا ہے، لیکن اگر آپ کو باہر کی عورت کی بات کرتے ہیں وہ بھی اپنے حقوق کی جنگ لڑ رہی ہے، پاکستان میں بات کرتے ہیں تو وہ بھی اپنے حقوق کی جنگ لڑ رہی ہے. تو ایک تو ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا کہ حقوق ہیں کیا، خاتون باہر کی عورت کیا چاہتی ہے اور پاکستان کی عورت کیا چاہتی ہے. تو ایک بہت لمبی ڈیبیٹ ہے. اگر میں پاکستان کی بات کروں تو پاکستان میں خواتین کو جو بااختیار ہمیں بنانا پڑے گا، اور وہ اس طرح بنانا ہوگا کہ ان کی ایجوکیشن بہت ضروری ہے. اور اگر آپ اسپیسیفکلی ساؤتھ پنجاب کی بات کرو تو یہاں خواتین کو ایجوکیشن کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور جیسا آپ کو پتہ ہے کہ معاشرہ جو ہے وہ اس وقت ترقی کرتا ہے جب تک خاتون اپنا حصہ نہ ڈالے. بالکل. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا معاشرہ جو ہے وہ پرسکون ہو، آپ کا معاشرہ جو ہے وہ سدھرا ہوا ہو، تو آپ کی خاتون کو پڑھا لکھا ہونا بہت ضروری ہے اس کا. تو سب سے جو میں مین چیز دیکھتی ہوں نا، خواتین کا پڑھنا جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے، اور ہمیں خواتین کو اسپیس دینی پڑے گی. ایٹ لیسٹ ان کو ایجوکیشن میں برابری دینی پڑے گی. آپ کو پڑھی لکھی ماں جو ہے نا وہی پڑھا لکھا معاشرہ بناتی ہے، اور جو پڑھا لکھا معاشرہ ہوتا ہے اسی سے آپ کا جو ہے وہ ترقی یافتہ ملک بنتا ہے، ایک تہذیب یافتہ ملک بنتا ہے. تو آپ کے چینل کے توسط سے بھی میں یہ درخواست کرنا چاہوں گی کہ خواتین کو اسپیس دیں، ان کو ان کے حقوق دیں، چونکہ ہم نے ان کو حقوق بہت دیے ہیں، لیکن ابھی بھی ان کو حقوق ملنے چاہیے. اس میں بیسک ان کا جو ہے رسپیکٹ، دوسرا ان کو جو ہے وہ ایجوکیشن بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. اچھا، یہاں کچھ سالوں سے آپ کے سامنے ہے ہمارا جسم اور ہمارے مرضی والا جو چل رہا ہے، ایک سلوگن چل رہا ہے، تو اس پہ یقیناً ایک اعتراض ہوا کہ یہ آپ جو ہے آپ ایک مسلم کنٹریز ہیں، آپ ایک تو ہمارے یہاں کا یار کلچر ایک الگ ہے، ہمارے یہاں کا سلوگن بھی ایک الگ ہونا چاہیے. ہم اگر باہر کے لوگوں کی تقلید کرتے ہیں تو یہ ہم غلط کر رہے ہیں. تو اس وجہ سے تھوڑا سا امیج جو ہے آپ کا تھوڑا مسخ ہوا یہاں کی خواتین کا کہ یہ کیا ڈیمانڈ کر رہی ہیں. اب وہ کہتے ہیں کہ آپ نے غلط فہمی جو ہے پال لی ہے، جو ہم چاہتے تھے شاید ہم اس کو صحیح طرح سے سمجھا نہیں پائے. تو یہی بات زنیرہ میں آپ سے جانتی ہوں، تو آپ سوشل ورکر بھی ہیں، بتائیں کہ واقعی ہم غلط سلوگن کو لے کر چلے، ہمارا سلوگن کچھ ہٹ کے ہونا چاہیے تھا. آپ کیا کہتی ہیں اس حوالے سے؟ تھینک یو عائشہ. بہت امپورٹنٹ آج کے دن کے لیے جو آپ نے ہمیں دعوت دی ہے، اور یہ بہت ضروری ہے کہ ان چیزوں پہ بات کی جائے اور بار بار بات کی جائے. تبھی جو ہے جو ہم غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں، کبھی سننے والا اور کبھی سنانے والا. تو میں باوقار ہوں، میں باحیا ہوں، ہم اس سلوگن کے ساتھ آگے کیوں نہیں چلتے؟ میں تھوڑا سا آپ سے مخالفت کروں گی. ابھی آپ نے اور سبین بھی بات کر رہی تھیں کہ ادھر کی خواتین بھی جو ہیں وہ آزاد ہیں اور وہ ہیں، تو اسی چیز کے ساتھ جوڑوں گی میں اس کو. دیکھیں، خواتین جو وہاں پر ہیں وہ تھوڑی سی ان کی ڈیمانڈز ڈفرینٹ ہیں جو یہاں پر، اور یہ میرے خیال میں یہ ڈیمانڈز بھی نہیں کہنا چاہیے، یہ رائٹس ہیں جو کہ ہمارا حق ہے اور ہم جو مانگتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو وہ ایریا وائز ڈفرینٹ ہوتے ہیں. جس کو وہ رائٹ میسر ہوگا وہ نہیں مانگے گا، وہ کوئی اور چیز مانگ رہا ہوگا، وہ اس کے لیے ڈیمانڈ کر رہا ہوگا. تو یہ فرق ہے. اور یورپ میں بھی آج بھی خواتین، میں ابھی کل نیوز دیکھ رہی تھی تو وہاں یورپ کے پارلیمنٹ میں گورنر کے اوپر خواتین نے جو ہے وہ کمپلین کی ہیں کہ ہیرسمنٹ کا شکار کرتے ہیں وہ. تو مطلب، اور آپ یہ اندازہ کریں یہ یورپ کا حال ہے، اور جہاں یہ ہم ساؤتھ ایشیا میں آ جائیں، اپنے اس کلچر میں آ جائیں، تو یہاں پر کیا سفر کر رہی ہوں گی خواتین جنہیں بالکل بند کر کے رکھا جاتا ہے، اور بیچاری جب نکلتی ہیں اور انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا ان کے ساتھ غلط ہو رہا ہے. بالکل. تو یہ مطلب کہ یہ ڈفرینٹ چیزیں جو ہیں وہ اس طرح سے چل رہی ہیں، اور ہماری سوسائٹی میں تو اور زیادہ خراب چیزیں ہو رہی ہیں. اب دوسری بات جو آپ نے بات کی کہ جو یہ غلط سلوگن سمجھا جا رہا ہے، پچھلے مرتبہ کنٹروورشل ہوئی نا ایک بات یار، میڈیا پر ہوئی، جینٹس کھڑے ہو گئے، بچے آ گئے روڈ پہ کہ یار، پھر وہ جس طرح کا وہ سٹائل تھا ان کا گلے میں پٹا، تو اس پر لوگوں نے بہت اعتراض کیا. ایک چیز جو ہے اس پہ کیا کہیں؟ عائشہ دیکھیں، دو چیزیں ہیں، ان کو کنفیوز نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں، جس کا مسئلہ ہے نا
उस बंदे ने उसका एक्सप्रेस करना है। मुझे जो इशू है ना, मैं खड़ी होके बताऊंगी, वो आपको नहीं होगा इशू, ठीक है। तो हो सकता है वो जिसकी डिमांड थी उसका क्या नज़रिया था, उसने वो अपनी राइट जो है वो क्लेम किया। और दूसरी, मैं उस स्लोगन को इस वजह से सपोर्ट करती हूँ कि मेरा जिस्म है तो मेरी ही मर्जी होगी ना। मुझे आपको हक नहीं है कि आप मुझे किस तरह से देख रहे हैं, किस तरह से टच कर रहे हैं, मेरी परमिशन के बगैर ना मेरे पेरेंट्स ना वो मेरा कहीं डिसीजन कर सकते हैं। शादी का डिसीजन हो गया, या मुझे कहीं पे बाहर जाना है, आना है, या इस तरह की चीज़ हो गई, तो वो उस सिनेरियो में आप देखें, हाँ, छोटी छोटी बच्चियों को आप देख लें, रेप हो रहा है, बिल्कुल ठीक है, ये हमारी हकीकतें हैं यहाँ पर, बिल्कुल, नो डाउट। तो फिर मुझे नहीं लगता कि हम इस किस्म के स्लोगन को मुखालिफ क्यों है, मतलब कि ठीक है। सबीन क्या कहेंगी, क्या समझाया नहीं गया इन्होंने? देखें अब आप बता रहे हैं कि किस किस चीज़ पर हमें एतराज़ है। जी देखिए, हम जिस कल्चर में जहाँ रहते हैं ना, एक तो अगर मैं इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ, मैं इस स्लोगन के अगेंस्ट हूँ। वो इस तरह से कि अगर आपने बात समझानी है तो वो आप वर्ड्स का चुनाव अच्छा करें ताकि आपकी बात आगे तक सही तरीके से पहुँचे। सपोज़ आप कहते हैं कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, अब ये इस पे भी एक बहुत बड़ी डिबेट है। आप ये किस चीज़ की बात कर रही हैं? आपने समझाया नहीं है लोगों को, आपने तो लोगों को कंफ्यूज कर दिया है। अगर आप मैरिड लाइफ की बात करते हैं तो अगर इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो आप जब निकाह हो जाता है तो आप अपने हस्बैंड, इस्लाम ने कहा है, उसके हकूक़ हैं कि यहाँ तक कहा गया कि अगर आपका हस्बैंड जो है वो बुलाए और आप नहीं जाते तो सारी रात फरिश्ते आपको लानत कर भेजते रहते हैं। इस्लाम ने कहा, खुदा ने कहा है। तो ये एक नुक्ता नज़र है। इनका जो स्लोगन है वही बड़ा कंफ्यूजिंग है। आप किसकी बात करें? अब इन्होंने कहा कि हम रेप की बात करें, हम हरासमेंट की बात करें, तो इस एक सेंटेंस से ये चीज़ नहीं पता चलती कि आप हरासमेंट की बात करें या आप रेप की बात करें। और अगर हम यहाँ देखें, खातून जो हमारी ख़वातीन हैं, इस्लाम ने तो उसको बहुत एक सबसे ज़्यादा हकूक़ इस्लाम ने दिए ना। अगर आप देखें, आपको पसंद की शादी का हक जो है इस्लाम ने दिया है, मतलब कहा है कि पूछ के की जाए। आपको आपका शौहर नहीं पसंद, शक्ल तक इवन नहीं पसंद, तो आप तलाक ले सकते हैं। वो बेशक इस्लाम ने इसको एक सबसे गैर पसंदीदा फ़ेल कहा है, लेकिन यहाँ तक आपको हकूक़ हासिल है। मतलब आपकी, अगर हम हरासमेंट की बात करें, जी मैं उसके अगेंस्ट हूँ। ख़वातीन को हरासमेंट नहीं होनी चाहिए, उसके लिए हम आवाज़ भी उठाते हैं, उठा भी रहे हैं, और हमने कानून साजी भी की। इम्प्लीमेंटेशन का फॉल्ट है कि इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पा रही थी। ये जितने हकूक़ की बात करती हैं जो मेरे तक पहुँचे, जो अभी मुझे, मतलब आपकी तरह मुझे भी अभी वो उनकी एक लाइन जो यहाँ ब्रीफ करें, जो कि मीडिया को या हमें पहले ब्रीफ नहीं हुआ अगर वो वाकई उस बात की बात करती हैं, तो हमने हरासमेंट के कानून साजी भी की है। हमने ख़वातीन को शेल्टर देने के लिए हर किस्म का लेजिस्लेशन मौजूद है, इम्प्लीमेंटेशन की कमी थी। हाँ, अगर ये होता कि हम ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से जितनी कानून साजी है उसके लिए, इसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए खड़े हो जाते, तो एक पॉजिटिव वे था कि आपने कानून बना दिए ख़वातीन के लिए, इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन की जाए। तो जहाँ ये कंट्रोवर्सी बने वहाँ ये कंट्रोवर्सीज ना बनी होती। तो मैं इससे इत्तेफाक नहीं करती कि हम इस तरह के स्लोगन लेके जाएं। फिर जब आप अपनी चीज़ कुछ एक्सप्रेस करते हैं ना, तो उसको फिर मैं कहूँगी पॉजिटिव वे में एक्सप्रेस करें। और आपको देखना होगा कि आप एक इस्लामिक मुल्क में रहते हैं, उसका कल्चर क्या है, बाहर का कल्चर क्या है। वो तो एक लिमिटेड ड्रेसेस के अंदर अपना एक्सप्रेस कर सकते हैं क्योंकि उनका कल्चर वो है। आपको अपनी चीज़ों को एक्सप्रेस करना है तो आपको अपने आसपास देखना होगा और आपको उस हिसाब से अपनी चीज़ों को एक्सप्रेस करना होगा। जहाँ ख़वातीन के हकूक़ की बात आई, जहाँ कहीं किसी ने कोई एहतजाज करने की बात आई, तो ना सिर्फ तमाम ख़वातीन, तमाम हल्का अहबाब, तमाम डिपार्टमेंट्स के लोग उनके साथ खड़े हुए। क्या वजह थी कि जब एक ख़ास स्लोगन, ख़ास लोगों ने ये इस तरह के बैनर्स उठाए तो लोगों ने उनके ऊपर उनके साथ देने के बजाय एहतजाज करना शुरू है। हमें यहाँ देखना होगा कि हम किस सिमत में जा रहे हैं और हमें अपना एक्सप्रेशन किस तरह से देना है। तो वो चीज़ों को हमें पॉजिटिवली लेके चलना होगा और वर्ड्स का चुनाव सही करना पड़ेगा। ठीक है, आप भी सिर्फ मर्दों में काम करती हैं, तो मर्दों की सोसाइटी में तो कभी ऐसा हुआ किसी ने हरेस करने की कोशिश की और आपने जो है उसको उस पर फाइट किया, क्या कहते हैं? देखो आयशा, जो वर्किंग वुमन है ना, उसको तो कदम कदम हरासमेंट का फेस करना पड़ता है। कभी नजरों से हरास किया जा रहा है, कभी नजरों से हरास कर रहे हो, कभी बातों से हरासमेंट हो रही होती, किसी भी फील्ड में हो। ठीक है, और हम जैसे हम मतलब सोशल वर्कर भी हैं प्लस पॉलिटिकल फिगर भी हैं, हमें तो शायद एक आम औरत से कुछ ज़्यादा ही फेस करना पड़ता है। हम ये अवेयरनेस देते हैं
दिस इज़ अ पॉजिटिव वे कि आपने सहना नहीं है चुपचाप। अगर आपको कोई हरास करता है बोलो, आपको अगर कोई तंग करता है बोलो, आपके लिए कानून साजी की गई है और हमारी गवर्नमेंट जो है उस कानून साजी की इम्प्लीमेंटेशन के लिए कोशिशें कर रही है। और अगर आप देखें ये पिछले 2 सालों में हमने अवेयरनेस, बहुत ज़्यादा अवेयरनेस सेशंस देना शुरू कर दिए। हर यूनिवर्सिटी, हर कॉलेज, हर डिस्ट्रिक्ट, हर गाँव, हर स्कूल हम जा के बता रहे हैं कि डरना नहीं है, आपने आपके साथ कुछ गलत हो रहा आप बताएं। फिर एक और चीज़ कि हरासमेंट कमेटी एक दिस इज़ मैंडेटरी कि आप प्राइवेट और जो आपके गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं, ऑफिसेज हैं, वहाँ एक हरासमेंट कमेटी होनी चाहिए। वो नहीं है, इम्प्लीमेंटेशन की कमी है ना, उसके ऊपर हम जोर दे रहे हैं कि वो होनी चाहिए कमेटी, और हम वो बना रहे हैं हर उसमें। तो इन चीज़ों के लिए बाहर निकलो। अगर इस चीज़ों के बाहर निकलेंगे तो हमारी जो प्रॉब्लम्स है खुद ब खुद जो है वो सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, चलो आप क्या देखती हैं यहाँ की खबर, हम जनरली पंजाब की ही बात करते हैं यार, ओवरऑल हम बात नहीं करते, तो यहाँ की ख़वातीन के क्या क्या मसाइल हैं जो आपको नज़र आते हैं, दिखते हैं, जिस पर आप वर्कआउट भी करती हैं? आयशा देखें, जनूबी पंजाब एक पिसा हुआ तबका रहता है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर जो मेजर चीज़ें हैं वो है कि एक्सेस टू एजुकेशन। आज भी हम शहरों में बैठ के तो शायद ये हमारे बच्चे ये समझते हैं कि जी यूनिवर्सिटीज़ भी भरी पड़ी हैं, ख़वातीन से स्कूल्स भी भरे पड़े हैं, तो शायद जो है ये ना ऐसे ही एजुकेशन का राब जो है वो हम अलाप रहे हैं। लेकिन हमेशा स्टैटिस्टिक्स और फिगर्स की जब बात करते हैं तो आप अपना पाकिस्तान का एजुकेशन रेशो उठा करके देख लें कि ख़वातीन और मर्दों की एजुकेशन की रेशो क्या है। ठीक है, और दही इलाके में ज़्यादातर ख़वातीन जो है वो बिल्कुल एक्सेस नहीं है, और कहीं प्राइमरी तक है, कहीं मिडल तक है, और कहीं वो हायर एजुकेशन के लिए एक्सेस नहीं है उनकी। दूसरी बात जो सबीन बात कर रही थी कि राइट्स जो हैं वो हमने कवानीन बनाए हुए हैं, उनकी इम्प्लीमेंटेशन का मसला है और वो है, और इस्लाम ने बड़े हकूक़ दिए हैं डेफिनेटली, इस पे तो कोई दो राय है ही नहीं, और ये बात बार बार करनी भी नहीं चाहिए मेरे ख्याल में। अब हमें इससे आगे बढ़ना चाहिए। इस्लाम ने हकूक़ दिए, कवानीन ने हकूक़ दिए, यूनिवर्सल लॉज मौजूद हैं, सारा कुछ मौजूद है। ये हमें भी पता है और शायद बहुत सारी ख़वातीन को पता है भी नहीं कि उनकी प्रोविजंस कहाँ कहाँ रखी गई हैं, कौन कौन से लॉज और एग्रीमेंट्स साइन किए हुए हैं, हमारी गवर्नमेंट ने भी साइन किए हैं। इशू ये है कि वो सारा कुछ मौजूद होने के बाद क्या प्रैक्टिकली चीज़ हो रही है? इस्लाम ने तो प्रॉपर्टी राइट्स भी ख़वातीन को दी। हम में से कितनी ख़वातीन को प्रॉपर्टी राइट्स मिले हुए हैं? उनकी जायदाद में से, उनके बाप की, उनके मियां की, उनके सारी जायदाद में से कितनों ने अपने बाप नहीं देता, कभी भाई नहीं देता, और बहनों के नाम कितनों ने जायदाद की है? इस्लाम नहीं दिया ना हकूक, और उनको अच्छा ब्लैकमेल इस्लाम ने हकूक दिया है जी, आपने बेटी और उसकी जो है वो रजामंदी से शादी करनी है, तो कितने % ख़वातीन को ये इम्प्लीमेंट होता है? नहीं है, ठीक करती है तो उसके बाद और कम उम्री की शादियाँ और ये सारी चीज़ें आप देख लें, ये हमारे इर्द गिर्द जो मौजूद हैं। अच्छा, दूसरी बात अब ये कि हमें जैसे सबीन कह रही थी, हमें अभी इतना एम्पावर होने के बावजूद, पढ़े लिखे होने के बावजूद अभी तक हमें सामना करना पड़ता है इस तरह की कंट्रोवर्सीज़ का, हैरेसमेंट का सामना। मतलब मैं लिटरली बताऊं कि आजकल के दौर में हमें खुद अंदाज़ा हो जाता है बंदे को कि कौन क्या बात कर रहा है और किस सिनेरियो में कर रहा है। तो हमें तो जवाब देना आता है कि हमने उनको किस तरह, लेकिन हमारी कितने % बच्चियाँ हैं, कितने % ख़वातीन हैं जो उनको जवाब दे पाती हैं? तो ये एक माइंडसेट जो हमारा बना हुआ है ना, और ये डिमांड्स, ये मार्च की डिमांड्स, ये उसी के खिलाफ काम करने वालों ने सिर्फ एक ख़ास किस्म का स्लोगन उठा के ना उसको कंट्रोवर्सी बना दिया। यहाँ एक बात कहती सुनेरा, यहाँ ये जो मर्दों की सोच है, क्योंकि हमारे माशरे में एक सोच है ना, तो बाहर की तो मैं बात नहीं करती, हमारा तो एक सिर्फ मर्दों की नहीं आयशा, सॉरी, ये औरतों की भी ऐसी सोच है, ये सिर्फ मर्दों का इशू नहीं है। मैं इसलिए कहूँगी ख़वातीन भी उसी तरह की मेंटालिटी रखती हैं जो जिनको नहीं अवेयरनेस है, और मर्द भी वैसी रखते हैं कुछ, और कुछ मर्द भी प्रो वुमेन एक्टिविस्ट हैं और कुछ ख़वातीन प्रो वुमेन एक्टिविस्ट हैं। तो ख़वातीन का साथ देना चाहिए, पर ऐसा नहीं होता। ससुराल में बच्चे को आग लगा दी जाती है तो उसमें सास भी शामिल होती है, नंद भी शामिल होती है, सामान नहीं लाई गई। यार औरत की दुश्मन, ये मैं सुनती थी और मैं कभी यकीन नहीं करती थी, बिलीव नहीं करती थी जब लोग मर्द हमें बल्कि ताने दे देते हैं और कहते हैं कि यार औरत तो हमें मर्द और औरत को आपस में दुश्मन नहीं, हम उस माइंडसेट को कहें कि वो दुश्मन है, वो चाहे वो मर्द का है, वो चाहे औरत का है, वो माइंडसेट जो जिसमें भी है वो। सबीन क्या कहेंगे इस हवाले से, ये माइंडसेट कैसे बदला जा सकता है? ये आपको देखिए, फिर दो चीज़ें, एक आपको एजुकेट करना पड़ेगा, एक आपको अवेयरनेस देनी होगी। अवेयरनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे बात की कि कवानीन मौजूद हैं,
सब चीज़ें मौजूद हैं, उसकी अवेयरनेस नहीं है, उसी के लिए खड़े हो ना, उसी अवेयरनेस के लिए शोर मचाओ, ठीक है, उसके लिए बाहर निकलो कि हमें इस्लाम ने भी हकूक़ दिए हैं, हमें रियासत पाकिस्तान ने भी हकूक़ दिए हैं, हमें इस हकूक़ चाहिए और इस पर इम्प्लीमेंटेशन चाहिए। ठीक, इसके लिए जब हम निकलेंगे ना तो आप अकेले नहीं होंगे, पूरा मुआशरा साथ होगा। लेकिन अगर आप कॉन्ट्रोवर्सीज लेके निकलेंगे, आपके साथ कोई नहीं होगा, बल्कि आपकी वो चीज़ नेगेटिव में चली जाएगी, जो कि मैं देख रही हूँ। सबीना, आप देखें उस मार्च को उठा के देख लेंगे, आज भी मार्च होंगे, आज भी आप कवरेज देखिएगा, वहाँ पर हेल ऑफ डिमांड्स आर देयर ऑन देयर चार्ट्स, ऑन देयर बैनर्स। ठीक है, आप ज़रा उनके पढ़ें, मैं सॉरी वो ब्रोशर लाना भूल गई, जो लिस्ट बनी हुई है डिमांड्स की, उनमें से कौन सा ऐसा राइट है जो हमारा कानून और हमारा कल्चर या हमारा रिलीजन या कोई सपोर्ट नहीं करता। वो तमाम राइट्स हम हाईलाइट ही नहीं कर रहे हैं, हम क्यों इन चीज़ों को डिस्कस कर रहे हैं? इट्स नन ऑफ आवर लाइफ। मैं उसी बात पे आ रही हूँ जो आप कह रहे हैं कि जो हमारे उस पर चार्ट्स पे इतनी सारी हैं, उन्हीं को प्रोमिनेंट करके लिखो। हम उसको प्रोमिनेंट करके क्यों लिखते हैं कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी? तो जब आपका एक नेगेटिव चीज़ पहली सामने आएगी तो आपके पीछे जो आपकी पॉजिटिव चीज़ है वो कोई नहीं देखेगा। मेरा यही क्वेश्चन है कि आप जब चुनाव करें वर्ड्स का, वो बड़ा सोच समझ के करें कि आपको अपना मकसद हासिल करना है ना, आपको आपके हकूक चाहिए, आपको चाहिए कि आप अपने जो आपके लिए हमारे लिए कानून साजी हुई है उसके लिए इम्प्लीमेंटेशन चाहिए। इसमें हमने इनफरादी नहीं सोचना कि मुझे ये मसला है, मैंने खाना नहीं बनाना, आपने खाना बनाना है, नहीं। सब खवातीन क्या चाहती हैं, क्या मैं एज ए माँ ये चाहती हूँ कि मैं खाना बना कर आती हूँ, मैं अपने बच्चों का हर काम करके आती हूँ, क्योंकि माँ हूँ, मदर हूँ, तो मैं अपने बच्चों की सेहत को पहला प्रायोरिटी दूंगी। तो बात ये, मैसेज क्या जाएगा सबीना, आज के दिन क्या कहना चाहो? ख़वातीन के लिए एजुकेशन बहुत ज़रूरी है, और एजुकेशन होगी तो वो बाख्तियार होंगी, एजुकेशन होगी तो वो एक अच्छे मुआशरे को जन्म दे सकें। कि प्लीज़ अपनी बच्चियों को ज़रूर पढ़ाएं, उनकी तालीम उतनी ही ज़रूरी है जितने की एक बच्चे के लिए। थैंक यू जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। जुनैरा से बात हो रही थी, जुनैरा दही इलाके की ख़वातीन की बात करते हैं। शहरी ख़वातीन तो हम अक्सर रोना रोती रहती हैं, यहाँ तो बाजी कामल भी हमें मिल जाती हैं, हेल्पर एज ए हेल्पर मिल जाती हैं, अपने शहर में काम करके हम जाते हैं तो बहुत सारा हेल्प आउट हो जाता है, घर की सफाइयाँ भी हो जाती हैं, कपड़े भी धुल जाते हैं, बर्तन भी धुल जाते हैं, सिर्फ बच्चों को लुक आफ्टर करना होता है। लेकिन ये भी काम है यार, वर्किंग वूमेन 24 घंटे ही काम तो कर रही होती है, लेकिन उतना नहीं है जितना कि हम एक जफाकश औरतों की बात करते हैं जो कि खेतों में काम कर रही होती है यार। सुबह सुबह उठती है, घर वालों के लिए खाना तैयार करती है, माल मवेशी को देखती है यार, चारा काटती है, लेकिन उसके बाद उसको एक सिंगल पैनी भी नहीं मिल रहा होता यार। आयशा, सिंगल पैनी की तो बात छोड़ें, एक होती है कि आप एक्नॉलेज तो करें। हाँ ठीक है, हाँ, कि आप एक्नॉलेज करें, अप्रिशिएट करें तो उसकी कीमत वसूल हो जाती है। ख़वातीन तो इतनी भोली और सादा होती हैं कि उनको सिर्फ वाओ का लफ्ज़ ही कहते हैं, हाँ आज इतना काम किया, आज तो थक गई होगी, आज तो ज़्यादा बर्डन हो गया, या आज बजाय इस तरह के अल्फाज के क्या किया सारा दिन, फारिग ही तो थी, वेली तो बैठी रहनी है, रोटियां तोड़ दी, क्या करती हो, हाँ। मतलब सारा दिन। तो वो अगर इस तरह के अल्फाज और उस तरह के अल्फाज में कितना फ़र्क होता है कि आपकी अगर एक्नॉलेजमेंट नहीं है आपने जितने काम किए हैं तो फिर उसको वो हर्ट भी होगा। ठीक है, वो लेकिन हमारी ख़वातीन को तो ये पता ही नहीं है ना कि वो ये जितना काम कर रही हैं वो प्रोडक्टिव काम है, वो पैदावारी काम है, उसके इव्स जो है वो उन्हें मुआवजा नहीं देना पड़ रहा या उनको मुआवजा नहीं मिल रहा, वो तो इसको अपनी ड्यूटी और फ़राइज़ समझ करके किए जा रही हैं, मियाँ की हेल्प आउट किए जा रहे हैं, जबकि अगर उसको मुलाजिम रखता तो उसको भी पे करने पड़ते हैं सारे तो काम ये मतलब कि ये डिफरेंस है। हाँ। कि आप जो है वो एक तो एक्नॉलेज नहीं कर रहे हैं उसको, चले आप एक्नॉलेज करें तो उसको जो है वो रिस्पेक्ट का एहसास हो कि नहीं जी मेरा मियाँ तो बड़ा थैंकफुल है मेरे लिए कि आप मेरे बच्चों की परवरिश अच्छे कर रही हैं, ये कर रही हैं, वो कर रही हैं। तो ये एहसास जो है उनको होना ज़रूरी है। दूसरी बात, अल्फाज की सूरत में या फिर जिस्मानी सूरत में तशद्दुद का शिकार घर में ख़वातीन जो अमूमन होती हैं और वो उसको तशद्दुद समझ नहीं रही होती हैं। ठीक है, रोज़ की गालम गलूच, हल्की फुल्की गाली दे देना, वालदैन को, उसके वालदैन को कुछ सुना देना, तुम्हारे वालदैन ऐसे हैं, या जो है वो हल्का फुल्का ऐसे ही छोटी सी बात पे थप्पड़ लग गया इज़ नॉर्मल। ठीक है, तो मैं एक रिसर्च कर रही थी इधर भक्कर और ये सारे इज़ला में,
تو ہم نے جب یہ ریسرچ مختلف گاؤں میں جا کے کی اور جب میں ان سے سوال پوچھتی تھی کہ کبھی میاں نے کوئی تھپڑ وپڑ مارا تو دے ور لائک نارمل. انہوں نے کہا کہ ہاں ہو جاتا ہے ایسے اکثر, تو کیا ہے وہ سر دس آئیں وہ کر سکتے ساڑھے نال. اچھا ٹھیک ہے, تو لائک میں وہ جو کہہ رہی تھی نا کہ یہ مرد اور عورت کا مسئلہ نہیں, اگر میں ہی ایک چیز کو غلط سمجھ ہی نہیں رہی تو مجھے کیا پتا میرے ساتھ غلط ہو رہا ہے. تو یہ آگہی اٹ سیلف ایک بڑا عذاب ہوتا ہے کہ آپ کو جب پتہ چل جائے یہ جو آپ کے ساتھ ہو رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے, تو پھر آپ کا ایک لینس دیکھنے کا بدل جاتا ہے. ٹھیک, تو اچیومنٹ پہ, آپ کی اچیومنٹ پہ بات کرتے ہیں. یار اتنا عرصہ ہو گیا ہے ورک آؤٹ کر رہے ہو, تو اپنے حوالے سے بتاؤ کچھ. دیکھیں اٹس لانگ اسٹرگل, ٹھیک ہے. تو میں جب اپنی اسٹوری شیئر کرتی ہوں تو میں تو بچپن سے ہی ورکنگ ویمن ہوں. بچپن ان اے سینس کہ میں نے ایف ایس سی کے بعد سے کام شروع کر دیا تھا. ٹھیک, ہمارے ہاں عموماً بچے ایف ایس سی کے بعد کمائی شروع نہیں کرتے. تو میں اپنے پیرنٹس کو سلوٹ کرتی ہوں کہ انہوں نے کبھی بچیوں کو منع نہیں کیا کہ تم نے یہ نہیں پڑھنا, تم نے وہ نہیں. تو انہوں نے ہمیں پڑھنے کی بھرپور آزادی دی. ہم گاؤں سے, ہم لودھرا کے ایک گاؤں سے تعلق رکھتے ہیں اور ہم ملتان میں یونیورسٹی تک ایجوکیشن لی ہے. لیکن یہ ہے کہ ہم ساتھ ساتھ کام بھی کرتی رہی ہوں میں, اور ساتھ ساتھ میں نے جاب بھی کی ہے. تو لائک آپ دیکھیں کہ میں نے ایف ایس سی کے بعد سے کام بھی شروع کیا ہے, ساتھ میں نے اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کی ہے, اور اس کے بعد اب ماشاءاللہ میری شادی کو بھی 14 سال ہو گئے ہیں ماشاءاللہ. تو اب دوسری طرح کی اسٹرگل بھی جاری ہے. تو یہ اٹس اے لانگ وے کہ میں جس پہ سفر کر کے آئی ہوں, اور میں نے یہ جو سماجی ورکر کا شعبہ ہے یہ میں نے بائی چوائس چوز کیا اپنی مرضی سے. حالانکہ میرے سارے گھر والے جو ہیں وہ ٹیچنگ فیلڈ میں جا رہے تھے اور میرے پیرنٹس کا یہی ارادہ تھا میں بھی ٹیچر بن جاؤں. تو لیکن میں اپنی مرضی سے, میں جب انٹرویو دینے جاتی تھی میں دعا کرتی تھی اللہ میاں پلیز میری سلیکشن نہ ہو, مجھے ٹیچر نہیں بننا تھا. تو مجھے یہ لگتا تھا کہ مجھے مسائل حل کرنے کے لیے میرے اندر اللہ میاں نے کوئی چیز رکھی ہے. مجھے شروع میں دل کرتا تھا کہ میں وکیل بن جاؤں, میں لوگوں کے حقوق کے لیے بات کروں اور وہ کروں. پھر وہ بدلتا مجھے جب میں نے سوشیالوجی پڑھی گریجویشن میں جا کے, میں نے جب سوشیالوجی پڑھی تب مجھے سمجھ آئی کہ سوشیالوجی از واٹ اباؤٹ. تو سوشل سیکٹر, سماجی مسائل, جب ان کی آگہی شروع ہوئی پھر میں سوشل سیکٹر کے اندر ہی فٹ ان ہو گئی. تو تب سے لے کے آج تک یہ ایک زندگی کا حصہ ہے, چاہے میں جاب کر رہی ہوں چاہے نہ کر رہی ہوں. میرے خیال میں یہ بلٹ ان ہو گیا ہے کہ میں نے سماجی مسائل کے اوپر اسٹرگل کتنا کیا, یعنی کہ اب بندہ کہتا تھک گئے ہو. کبھی ایسا ہوا؟ نہیں, میرا نہیں خیال. آپ کو انکریجمنٹ ملتی رہتی ہے اور آپ کو حوصلہ ملتا ہے کامیابیوں سے, چھوٹی چھوٹی اچیومنٹ سے. آپ نے کسی کے لیے کچھ کیا تو آپ کو پازیٹیو وائبز آتی ہیں کہ نہیں اچھا یہ کر لیا تو اب یہ بھی ہو سکتا ہے. اور کام کی کہتے ہیں کوئی عمر نہیں ہے, سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی. تو اب تو ماشاءاللہ بچے بڑے ہو رہے ہیں, لیکن اب میں نے کچھ عرصہ بریک دی ہے جاب کو. لیکن اب بچے جب بڑے ہو گئے ہیں تو اب مجھے لگتا ہے کہ نہیں اب مجھے پھر دوبارہ سے کچھ کرنا چاہیے, کیونکہ آپ فارغ بیٹھے کوئی اس طرح کا کام کریں جس سے کسی کو بینیفٹ ہو جائے, آپ کی تعلیم کا بینیفٹ لوگوں کو پہنچے, آپ کی وجہ سے کسی کے مسائل حل ہو جائیں. تو یہ تھکنے والا آپ اپنے اوپر طاری کر لیں گے تو آپ تھک جائیں گے. تھک گئی, مجھے بریک چاہیے. تو وہ لینی چاہیے بریک, وہ آپ کا رائٹ ہے, بالکل لینی چاہیے. آپ چھٹیوں پہ چلے جائیں, آپ باہر گھوم پھر آئیں, ادھر ادھر جائیں, ٹائم سپینڈ کرائیں, بچوں کے ساتھ کرائیں, وہ ضروری ہوتی ہے آپ کی زندگی کے لیے. وہ آپ کو دوبارہ نئے سرے سے کھڑا ہونا سکھاتی ہے. بالکل, اور بہت جلد میں بھی بریک لینے والی ہوں, میں بتا دوں اپنے ناظرین کو. تو یہ ضروری ہے یار, بہت عرصہ ہو گیا یار مجھے جاب کرتے ہوئے, مارننگ شو کرتے ہوئے, یہاں کرتے ہوئے, پچھلے اس میں کرتے ہوئے بہت سارا ٹائم ہو گیا. تو کہیں جا کر میرا دل چاہتا ہے یار اب تھوڑا سا بریک ہونا چاہیے. بچے کہتے ہیں ادھر نہیں گئے ادھر نہیں گئے, تو وہ یار بندہ فکس ہو جاتا ہے اپنی جاب میں, تو تھوڑا سا بریک ضروری ہے. بالکل, چھٹیاں لے لیا کریں آپ, کچھ دن کی چھٹیاں لے لیں, ہفتہ 10 دن کی چھٹی تو چل جاتی ہے, آپ کا رائٹ ہے, یو کین. بس یہ رائٹ اب میں دیکھوں گی. تھینک یو, آپ کا بہت بہت شکریہ. کیا میسج جائے گا آج کے دن دیکھنے والی خواتین کو جو ہمارے گھر میں بیٹھی ہیں, ان کو کیا میسج دیں گی آپ؟ میرے خیال میں خواتین کو, اپنی بہنوں کو یہی میسج دوں گی کہ دیکھیں زندگی میں آپ نے اگر کچھ حاصل کرنا ہے تو آپ کو خود اسٹرگل کرنی ہوگی, اور گھر والے کوئی برے نہیں ہوتے. آپ ان کے ساتھ بات کریں, ان کو کنونس کریں دلائل کے ساتھ. ہر تعلیم, ہر صحت کے اوپر, ہر جاب کے اوپر آپ کا حق ہے, لیکن آپ گھر والوں کو ساتھ لے کر کے چلیں گے تو ڈیفینیٹلی دے ول سپورٹ یو. تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ, بہت اچھی بات کی ہے. بات یہی ہے کہ آپ اکیلے کچھ نہیں کر سکتے, گھر والوں کی سپورٹ بہت ضروری ہے. جب آپ کے گھر والے آپ کو سپورٹ کریں گے تو آپ جو چاہیں جہاں چاہیں اپنے آپ کو منوا سکتے ہیں اور کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی ناظرین عائشہ کو اجازت دیں گے, پھر انشاءاللہ کل دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.